खुदा हैरान तो वो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे दास तरफ न बनारो जे न बकंदा न बसुनी जाले कुटियो जे दागे पना तकाजे तके और अब्दुल्लाह इब्न मसूद से वही जो फरो ये वो वनी भी दास यो बदल ले वरा दे वो नबी अलैहि सलातो वसलाम ये तो दास इशारा का बल तदवा दागण रावानिश लाजम के शकोला दुआ यो है लफ्ती दास राका तकड़ी जब हजूर अलैहिस्सलाम दाने ने पनाह का रजा साहिब तो गुर्दे अगर शेख अब्बल कलाम की वेले दे कि जाअत ले दावत अशजार साजिदतन जाअत ले दावत अशजार साजिदतन तमशी इलैहि अला साकिन बिला कदमी एक बसात राबले उस स्टेप्स ना उस खुतवात नो इसमें के स्टो लगा उम्र करे की हुआ है यानी एक स्टेपिंग ना पर रेकिंग ना रेकिंग में तो वही के इमाम रहमतुल्लाह अलैहि फरमाई कि सब तवानी की ये के तरह में स्टेपिंग बने के रेकिंग बने स्टेपिंग बने रेकिंग बने जमहूर वाले स्टेपिंग बने खास मक्का और तमाम मदीना मुनव्वरा की गली दे जाने चला इस तरह का है दरवाजा सही स्टेपिंग बने के रेकिंग बके दी इमाम रहमतुल्लाह अलैहि पर पाले ये रिज़्म के अल्लाह ताला को तकी ना अल्लाह दाऊनी द्वारा दा रेकिंग ये रिज़्म के स्टोर ला जिक्र है इसका लोग तरा हुजूर अलैहि सलाम दाले पना के नस और जो हुजूर अलैहि सलाम सारे से नबी अकरम को इशारा करा वापस पढ़ रहा है जाअत के दावत अशजार साजिदतन तो दा इजाज की दापा मुझे किया दाले कितनी हरकत नो दाले कितनी हरकत नो होता है ऊपर मसला हमारा किताब निकले इल्म कलाम तारीख व इर्तिकाब उर्दू की भी निकले इल्म कलाम की तारीख व इर्तिकाब ये मौजूदा द ट्रांसफॉर्मेशन के ट्रांसफिगरेशन के मौजूदा ट्रांसफॉर्मेशन के ट्रांसफिगरेशन के हुक्मा वाला ट्रांसफिगरेशन के सूरत पर नहीं है असर नहीं हकीकत का बदल और मुतकल्लिमीन जमहूर वही ला हकीकत बदल और दलील पेदाले कि सहारा फिरआन अगर मूसा अलैहिस्सलाम मारो का तो जाहिर है कि इब्राहिम मारा को जानो वाकई की कोई तो फन माहिर कोई तो बस वो सही फाल कौम तालहुम लेकिन वाइस असल कुरान में लगे तो ताफ में सकता है को कि सोगाव लेजला बिकी मुला आवे ददा बिकी कुरान ना है जो तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह कुरान सब वहां सारे लोग मां का गाली जीता तो सुलेमान पर रसूल तो बाबा मैंने तो तुम ने साहबा की थी हुआ ये कि आवाज आना चाहिए बोल रहा हूं हां तो ईमान का सवाल हां फिर कर रोक दी फिर कर रोक लो मालूम है रोक फाल हिबालहुम وعسيهم تشبر رسائل وقل أمساقان وبرزول يخيل إليهم من سحرهم أنها تسعى تريد السحر دوجه أو السحر تمونك بيوتهم الذي قلت سوي بيوتهم شدوي داسمون الناس بيوتهم سحروا أعين الناس القرآن الكريم قلت فرمائي لأن معناها شدوي السحر أثر فلما practical lo dicevo بعد نور خلق مستقبل السحر أثر على نفس الشيء خلق مستقبل الذي هو اللي تقول مخطوط نظر بندي وين صحيح نظر بندي الله تعالى من قد تنزل سحروا جدوي دخل نظر بندي ورا ندام سرقان और सही वर्तदा सरकार दिया असहाब दार में मंडे हुए अल्लाह ताला मूसा को तुम दाम साल गुरवा कि मूसा अलैहिस्सलाम असवाल गुरवा दती साहिरान दपारा यौम नक्जियात वक्त न लगे तो ईमान लाओ जब से हकीकत माने वाकिफ हूं जिदा ट्रांसफिगरेशन दे लिहाजा दादा मूसा अलैहिस्सलाम द अमसा मार द कन्वर्ट की दल दा ट्रांसफॉर्मेशन दे और देखो जो उलमा व मुतकल्लिमीन कि मूसा ने असवात बिया लाश न छोड़े पता हमारे पर नहीं बता सही हम मुमकिन तो बच्चे बड़ा का मादा होता पता है पसवा चंदरों को मादा वो बात नहीं कि मादा को बच्चे बड़ा और चंदरों को गलत का दावा को खुदा मारो
ذکر دې ټرانسفارمیشن شي نو دې ساحرانو چې کله دې توکل د موسی علیه السلام اسواده چې دا قلب ماهیت شي موجود سره قلب ماهیت دا معجزه معجزه څه دي قلب هيئت دي قلب ماهیت هيئت راوي تابع ماهیت بدل شي د دې وجه الله تعالی موسی علیه السلام نوې چې دې بیا موسی نو دا واپس پر حالت ترا ټول ما برګرو ته وې ما دې انډکټ ورته وګورې په ډوډۍ نظر دا یو معجزه دا متضمن و دوه معجزو لا اسوا مار کې دا ما نه اسوا دې واپس خبرم دې نه خدای خبره مې لکه توجه ته کوئی ځل نه ورته چې کافر کې چې په دې نه اسې دې دې अरे ये ग्राम तारीख करना फिर खबर सुनाया करना खबर कौन तो मुझे मेहमान काफिर नहीं उमा मजबूर देता कि किमें ना हो तो मैं दासी को फटरूप बोले मैं बारी भगवान लगी जब मस्जिद पर फटरूप दासी गवाह लगे जो दावत लोगों के दरिया का बना दुनिया पसंद कराए वासे मुझे सही नाली को वाटरप्रूफ तो बस उमा होते हैं जो दासी मुझे को फटरूप नाज़िला नाज़ को उस्ताद के साथ जो उस मौजूदा दे सर कल्ब माहियत की दी दे वजह साहिरान व मूसा अबू तय्योर ने कोने लगे पे ईमान राव वो चिले का तो वता कि मूसा को पदी मान तवज्जो मरकूज कई ना और जे तवज्जो न मरकूज कई और दा क्या मार जो मंडवई बदा कल्ब माहियत से कालू आमन्ना बिरब्बिल आलमीन रब्ब मूसा व हारून ते टोलो रब्बुल आलमीन ईमान रावड़े नौस रब्बुल आलमीन को फिरौन दावो जमान ले रब्बुल आलमीन बलिश ما علمت لكم من اله غيري انا ربكم الاعلى تذكر رب العالمين نخشوا چې نه دوی د خپل عهد تجدید کوي فرعون سره د خپل عهد تجدید کوي چې رب العالمین کما چې رحمت الله علیه دا وی تاسو د سره وی د ځان رب کاری دو وی د خپل ځای کول وبا وی باتروم کې چې دوه ډېرې ستنو بیا نه راځي قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون دوی مونږ ایمان راوړل رب العالمین باندې حکم رب العالمین تنا رب موسى وهارون د موسی او د هارون رب باندې قال آمنتم له قبل ان آمن لكم نعم مفسرين آمنتم له بمعنى آمنتم به صحیح ماوی او دوی معنا په کوم کې چې الله پښلیه چې آمنتم له لاجله د دغه وجه تاسو ایمان راړ دغه وجه ورپسې رسو علت وي چې انه لکبیرکم الذی علمکم السحر تاسو استاد دی تاسو دغه استاد هم ملحوظ ساتلا دغه خبره تصدیق موک دغه عمل توثیق موک انه لکبیرکم الذی علمکم السحر نسيورتا فلسوف تعلمون أو لو قطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ويزبطناس الناس بالأدل بدل كشك أو في جذوع النخل في صلبكم قال الناصير إنا إلى ربنا منقلبون أيوة تي قرآن اشتري الناصير ما نصر قرآن اشتري صادق وقتو کی ترجمه کوئی دا قرآن انسان دی مونږ چې کله په دې ماتونو کې ترجمه کوو نو بعضکم من بعض استاسو بعضونو د خلک ورته کوي دي نه باندې تاسو راغلي اوان ایمانه کوي چې باندې تاسو باندې څه صحیح ما دې سره یو څه یو محل کې محمد الله تاسو کا بس هغه سره کې متصادم دي ما بینه چې د بعضکم من بعض ترجمه کوي برابر یې په نشي انسانان بعضكم من بعض متساوين فيما بينكم برابر يقبل الكلمة المساواة الإنسانية دنيا لقيانا منتوي تاخذ المساواة الإنسانية للإنكار منذ نفس إنساني مساواة القائل الذي نفس مساواة نبات درجات وتفاوت نفسي صحيح ما ممكن اختصار كيف تاخذ الكتاب تقريه أنا تاخذ الكتاب بكل سرمایه‌داران نظام اشتراکیت و اسلام كتلم قال سے پوری ہاں نہ ایک مجھے کرمی
कि इस्लामी इक़्तिसाद या इस्लामिक इकोनॉमिक्स ये खुसूसियत दार अल-मुसावात फी हक़ ज़रूरत कि कमशल फंडामेंटल नीड्स और नेसेसिटीज की बुनियादी ज़रूरियात ये कि तो इंसान बराबर बुनियादी ज़रूरियात खुराक शेल्टर को शेल्टर दी तो वही तो सारे उसे देश गरमाई सरदार पति बच कदा कानूनी कदा फतवी कदा कानूनी सही जो खलक तो सोरंगुनो की उसी की पगारों की उसी की पता खानों की उसी की उन्होंने की तारीफ करी अगले की उसी की that would shelter see that would security और माँ इब्न हज़म अल्लाह की खबर लिखेगा हुकूकुल मुवातिनीन अला दौला ये रियासत जिम्मेदारी सर हर मुवातिन पर हवाला और मुवातिन क्या करे कि सो जुदा ममलकत सिटीजन जुदा ममलकत शहरी उद्योग ममलकत इस्लामी शहरी सो की ऐसी अभी मुक़य्यम दे रहा है खबर लिखेगा अहवाल व अहकाम फ़क़िया ततबद्दल व ततग़य्यर बितग़य्युर ज़मान ज़माने बदलेगी वो संपत अहकाम की बदलून राज़ी द अहवाल और दुरूह के मुताबिक मंसूस हो के न राज़ी तो कोई मंसूस हुआ है फंडामेंटल लॉ और टू-थर्ड मेजॉरिटी बने हो फंडामेंटल लॉ की चेंज होते सरदाशे चैलेंज मॉडर्न पर की मेरी मैसो में चैलेंज कई जगह द कॉन्स्टिट्यूशन द बेसिक स्पिरिट खिलाफ थे कॉन्स्टिट्यूशन द फंडामेंटल स्पिरिट खिलाफ थे द दी वही चैलेंज 21वीं तरमीम अदालत हमारा वकील से तलब के मेरा सो चैलेंज कई तो मैं था फंडामेंटल लॉ द बेसिक कांसेप्ट खिलाफ है पैरेलल जुडिशरी दा बात होती यानी मुतवाज़ी अदालती निज़ाम बात होती है उसको कोर्ट मामला जिससे फैसला करी वो फंडामेंटल लॉ पर जो कुछ किया है नवाज शाही का हाथ से रख दिया जाता है और गैर अदालत मामला जिससे फैसला नाज़िकान आज को जवाब देगा ये वो जिसका हम देते के रहे कि हम मदरसों से रेस्ट की थी मदरसी बनी देखो सर इंशाअल्लाह और जुमातुना ईमान और गिरे ईमान और पटकी इंशाअल्लाह खुदा किताबुना इंशाअल्लाह माना कर करे इंसान के माना तो खुद पे डालो मकानी इतने दो काम और करेंगे वे कसो नमा और में वीडियो पर क्यों बुनियादी तालिबान वे नो पर कसो नजर काम नो आई है द डेस्क मैं डेस्क और मैं वर्क करता हूं डेस्क अगले वाले वर्क करता हूं कोरोना का कार्य से वैसे सब उसके अंदर तले तो कहीं का पता ही नहीं तले नो अमा पर काम करता नो वो नूर पर कसो नूर ما أصلا مزاحه في المعاصر ولسه تندرج كده ما أنا وقتني كده أصلا كده بنجو ولا كده ما إن قارئ يعني أنا أصلا من بوجي المعاصر ولسه ما أصلا تبريدنا ما يكون ده يعني كده ما تقول بودي كده ما نفري साबितान अर्थ मोरदास खिदमत जो मूसा अलैहिस्सलाम साहिबान काशे पेजन वापस मौजूद है कि सकाफती तारीख और सकाफती बदलून दाराजी रसदुर उसको बोलो सर यो ताल्लुक मोहल्ला में तज़किया नफ्स और तज़किया नफ्स यो तो जो जिम्मेदारी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखमा चाहे तो कि लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बाअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यत्लू अलैहिम आयातिहि व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा बल्कि अल्लाह ताला फरमाए कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ उकरा व यरफ़ा इब्राहीम अल-क़वाइद मिनल बैत व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम कर उनको दुआ जगा रश सही दुआ सुन्नत में पास किया तो फर्ज में बात देखिए जो दुआ में बात जाएगा अल्लाह में बात जाएगा सो कोई दुआ में बात जाएगा तो सवाल का मां वेले का दाने जगह खबर ही नहीं थी जगह खबर ताज को सो मां तफसीर और ना तफसीर के देव वला तकुलु लिमन युक्तल फी सबिलिल्लाह अमवात इस मकाज से तذكر खमा बाबा और तालिबान के सब रुकता जगह खबर ही नहीं कि मुनी औसी के ना आई
نما په دغه فیټي او منطقي کراي وي نو بیا ورته نو اوس په سره سما طرف نظر چې د بازي خلکو بازي ونی په بازي وکړو د بازي خلکو باندې خبرې وي او د بازي خلکو بازي ونی په بازي وکړو د بازي خلکو باندې خبرې نه جګړه حق څنګه دی دا په څه ځمان څه وګورئ جګړه د فریو خانه هاي کړه نو بیا یو فریو چې حالات خطرناک جګړه لګل حق وانه سره سره د قانون د اجلاس وزارت کوم اجلاس تمام ته پوښتنه کول چې فلاني دی راغلی فلاني دی راغلی سم مخالفانه ناره ولګي نه دی وخت دا مناسب نه دی دی وخت دا ځکه دا د ځایي تایید دي صحیح نو دی وخت د ځان کنټرول کول یو نظام دغه لای او ځان کنټرول وکړي چې د مجاهدین دغه میدان ابو محجن ثقفي سو ابو محجن ثقفي دا د عمر رضی الله تعالی عنہ دور کې جنگ قاسیہ شوه دا چا مستو تاسو په ساده کې مسلمانانو کا قرار نشته صحیح والفاظ دیگر دا د مسلمانانو د ایرانیانو نسلیان د مسلمانانو ایرانیان مجوسیان مجوسیان دغه د عراق دغه حصہ قادسیه دا د اردن په باندې لګېدلې ده په باندې لګېدلې ده د اردن طرف ته راځي نو د اردن اخرنۍ ښار د روشن او چې په باندې روانوي نو د عراق لومړنی ښار د قادسیه ما ته چاوي دي دا په دې ټول عمر کې څه کړي ما په ځل کې کړي بس طلب چې څه نه راځي کېدې چې څه ضرورت کې وکړي د کړي دي به نور دي دنیا لپاره یې څه کړي نو ما دنیا لپاره هم څه خاص خبره چې څه بدل ما کړه برابر پیسې وي نو د ارض القرآن په سفر د ارض القرآن په سفر وکړم چې دا قرآن په مضمون کې چې دا وګورم چې څه دي نو زه دا اردن طرف ته روان وم عراق کې نو دا روشن ته چې راوړل د قادسیه ته ورداخل شو نو دا یو هوټل نو ټیکسي ډرایور ته مې دی هوټل کې باندې شپې مو سفر کول ما ورته نه اوسو د سهار موږ کو دلته بناشته وم یا چې کوڅه نه راځي دا هغه چې قوملوټ دی کې آباد قرآن کریم فرمائے فجعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہم حجارة من سجیل اللہ تعالیٰ فرمائے فجعلنا عالیہا سافلہا دا اوچت طرف ولا لان دکھا اور لان طرف ولا دبان دکھا منگ اور تعمل کو upside down فجعلنا عالیہا سافلہا we made them or threw them upside down منگ دا سے الٹا کر اس میں کنا مرا کلاس کر وجعلنا عالیہا سافلہ اور دا سے مرا کلاس کری دی تو بحر مریت قرار دیکھ سی بحر مریت مطلب بحر مریت کو تو وہ دو وجو یا آدمی کے لائف پہ کنیشتا سیگے پہ کنیشتا جوڑ پہ کنیشتا کیڑے پہ کنیشتا مائے پہ کنیشتا بس جو بندوی بندے شکرے آئی دو دیگر ہوئے ځکه چې کله الله د راوځي جبرئیل امین باندې وکړه کله لاندې راوګورا نو دا اوبه او د ځمکې منرالز او معدنیات او ساز مختلف قسم نمکیات دا د اوبو سره داسې خلق مرسي د هغې مسافت او ډینسټي ډول اوچته شوه چې ته په هغې کې دغسې کړي وه او سم له هغه اوبو باندې هغه سمندر ته ډوبوي نه یو پای کې لایف نشته یعنې ژوندی شی پکې او دویم دا چې هغه سمندر ته دریایي موږ هم راځي او دریایي اردن ورته هم راځي روز جنوب ورتران او جوړن دا ورته راځي او د دې سمندر نه دا وچه خزینه بلکې دا د جی په شان په یو ځای ولاړ دی نو چې دا وګور روان راځي دا چرته شي چونکې د هغې حرارت او ټمپریچر دومره زیات دی او پریشر دومره زیات کېږي یا بې بخارات چې د هغې نه اوبه سې واقعېږي نه چې بهر کې وځي خبره مې ځای نو قاری صاحب ته وایم چې ډېر ښه پیسې پیدا کړي دی به هم ځان سره بوځم ضرور ښه قاری صاحب پوهه هم د قرآن کې ولاړ شو انشاءاللہ ناظران آپ کو مستاثر کہ اللہ فرمائے فجعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہم حجارة من سجیل تمہارا سجیل لیدر انتظار سجیل جدی دو معنی کی جو بہت معنی جو مفسرین ہے کہ دا مورد سنگیل مورد سنگیل یعنی اصلا لفظ فارسی دے دخٹ کام ہے دخٹ
का चपोर की पोषण में लेकर टिकरे जो बना समझ में टिकरे और कोई उमा चला कानून का तला टिकरे में मालूम ही ना वो सुपर का कोदर है सुपर कोदर है और सुपर का टिकरे और नो टिकरे वाले ना तो नहीं टिकरे में मालूम ही ना नमाज दादी में माना है सही है जवान तरना अलैहिम हिजारतन मिन सिजील और मैं अंग्रेजी तफसीर क्यों नहीं कर सीधा गाइड मिजल्स अल्लाह का फसियो वाई गाइड मिजल दा गाइड मिजल की राजी न देता खुदा ना खास्ता द चादपुर द खिताब कंट्री नंबर 1 तो सिर्फ दो रहा है आ गाइड मिजल द शाह प्रोग्राम के फुटबॉल वाले أخذ مالك الأقرب على الكلام ده رواشي بلغة يومي بس رسام أعرف كلام عن صحيح ذكر عليه بروجرام كلي ده مسجل لي ده مسجل لي برو نماوي الله تعالى ده كان يقول لك ده بروجرام كلي وانتنا كده بدي فلاني كافر مالي ولنا عليه كان بقى كافر ما خطأ كم مسألة بلا سال مشتا صحيح سجل معنا كده مسجل بروجرام شر صحيح ده صحيح أو شكله بروجرام شيء hitting particle चिकरा प्रोग्राम से गाइडेड मिजल होगा सही बोलता गाइडेड मिजल जिदा गाइडेड मिजल जिदा पुराने पॉइंट को ले दादी मुफस्सिरीन ज़ात बताइए कि जिदा हर यों सड़ी नूम पी लिखा तो जो नूम लिखो माना जिदा अगर अपना प्रोग्राम से ना तो तुम पुराने वाले को सी बताने दिला करेगा जिक्स लिख रहा था द गाइडेड मिजल दा जिक्स लिख रहा थी जान तो रुकावट का बच गई और ना जान तो बस ये पॉइंट प्रोग्राम कर सही मोहतरम नॉट तास्तम नहीं ज़रूर तकरीबन यो शर्मन तक 2 घंटे बयान में कारिश है पूरा तजवीज़ कुरान की मस्बाहिन नबाद और बल्कि बलद से बलद से नहीं हो 2 घंटे बयान का 10 मिनट कम हां ना कम उस माखाम तो से नमाजी का रोजा न माखाम तो और से जरूर मुख्तसर होने आसान तो हां मुख्तसर होने मुझ मौका जो तराबानी मर्द मशीमाल का मजदूर तालिबान का मुसलमान का लतीफा वगैरह तालिबानी से बन सके मां और तो काले का दियो मौजूद है मां जंगो खिलाफ अली हनीफा जो कि इमाम रहमतुल्लाह अलैह और फरमाई कि जब बैन सलातैन का अकबर कबायर का उमर रिवायत है कुन्ना नउद जब बैन सलातैन अकबर कबायर का मिलत सही जदी इमाम रहमतुल्लाह अलैह फरमाई जब हम अहादीस के आगे के नबरा जमा सूरी है नबरा सजे जमा सूरीदा वो बात है सोचे जमा कायदी मायागल जमा कायदी मस्बखीन मा जिक्र के मकाम मस्बतन के नुमा होते मैदायो दे इमाम इमाम से मजहब दे दादन के जमहूर मजहब दे रहमहुल्लाह महते पर के जमा मजहब दे मजमेरा मकाम बाड़ो चाहे उसे खड़ी नहीं मजमेरा मकाम तो सलफ गेन चल नहीं है कि मुतकलम तक वो सूरी वो लेकिन वो सूरी वो अभी ना प्रदास्तान को नहीं कारसे तुम्हारे और दिमाग तकलीफ दिमाग गलत दर्द के एक्सीडेंट तो बनी लेकिन यार साहब को बिचाव का नशे तो गलत दर्द के और तो भी स्टाफ दा मोहब्बत राबान बायस को मानसिक से हुक्म राबान बायस को नदी वजराना नाज को स्टाफ खिदमत चला फरमाए फजअलना आलिहा साफिरा वअमरना अलैहा हिजारतम मिन सिज्जील अल्लाह ताला मुफस्सिरीन पर की तस्दीक करी जो उल्लेख करते कल मक्का नबी पकाम विष्णु तो जरूरत सही नहीं बकी तस्दीक करी चेकम को फ्लैट एरिया को सिदर यानी पर हमवार मक्का अगली बार कोई मक्का को तकला कम से कुछ बार को सिदर आगे के पकाए मिस्र का नहीं वो तस्दीक करे और मार्केट का गैर विद्युत का तो फ्लैट मक्का हमारे पास तो सब और फ्लैट मक्का हमारे पास नहीं नाजुजान हमारा मक्का हमारे पास नहीं बड़ी बात नहीं पर कहता नहीं वो कांड आवाज नुदान समय को मैदान बना सरयोसम दरगत पर दा मैदान सरयोसम दरगत पर ना गया वो क्या अरबेओ अरबेओ अम्मा तो फضيلة الشيخ اطرح هذه أمانة العذاب إذا عذاب يشتغل في غرزوات ما ترى بتقول ده بقبل بقى إذا عذاب يشتغل إذا نزل وكل बात होगी आस्ते को स्टार्ट करना थी जो तुम से ऐसा करा फरमाई कि वो तरकना फिया आयतम बैनतन यस लिकौमी यालमून
دا آیاتن په معنا د آیاتن د جنس دی ځکه چې یو نشانی نه ده یو نشانی نه ده آیا دا ټول کلب کې یو نشانی دی چې اثر راځي وترکنا فيها آیة بینہ اللہ تعالیٰ فرمائی دا عذاب اثر میں دویش پریخود لقوم یعلمون چا دفارہ چا جا عقل سنس و حاسکار کے جا عقل سنس و محمد قلت اربی خطر بدولی کے for those who reflect چا دفارہ جسوس reflection کے یو شیب آنے غور کے یو شی باندې خاص کوي otherwise موږ په دې سیستم مدرسې کې قرآن کریم کې الله د پیغمبر په حواله باندې وایي چې فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ